अस्सलामु अलैकुम। याद रखो कि अल्लाह ताला जब तुम्हारी दुआओं पर कून कह देता है तो फिर ये निशानियाँ ज़ाहिर होने लगती हैं। सुनो, दुआएं कबूल होती हैं, ज़रूर होती हैं, मगर दुआ मांग कर इस फिक्र में क्यों मुब्तला हो जाते हो कि मेरी दुआ अब तक सुनी क्यों नहीं गई। अरे असल इम्तिहान ही तो ये है कि दुआ मांग कर सब्र करना, तहम्मुल से काम लेना, किसी किस्म की भी शिकवे नहीं करना। अल्लाह यही तो देखना चाहता है कि मेरे बंदे का दुआ की देरी करने पर क्या रद्द अमल होता है। वो देखना चाहता है तुम कितना सब्र करते हो। और यकीन करो, अल्लाह ताला भी तुम्हें नवाजना चाहता है, तुम्हारी दुआ को तुम्हारी झोली में डालना चाहता है, मगर तुम सब्र तो करो। गिलवे शिकवे करना छोड़ दो। दुआएं कबूल होती हैं, मगर मुख्तलिफ सूरतों में, शक्लों में तुम्हारा गुमान भी नहीं पहुंच सकता जिन ज़रियों से अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल करता है। देखो, तुम मांगो, अल्लाह से तुम्हारा मांगना अच्छा लगता है उसे, तुम परेशान क्यों होते हो? क्या उसकी कुदरत पर यकीन नहीं तुमको? वो तुम्हारे शेरक से भी ज़्यादा करीब है। जब तुम अपनी माँ की नियत पर शक नहीं कर सकते तो इस पर कैसे बेयकीनी, जो 70 माहों से बढ़कर तुम्हें प्यार करने वाला है। इससे मुकम्मल यकीन के साथ मांग कर तो देखो। अर्श पर कुन कहकर सारी दुनिया को तुम्हारा वसीला बनाकर नवाजेगा तुम्हें। और याद रखो, दुआ की ताकत को कभी कम मत समझे। तकदीर और किस्मत से ज़्यादा ताकत दुआ में होती है, जो अर्श तक को हिला सकती है, क्योंकि तकदीर के सामने हम बेबस है, लेकिन तकदीर लिखने वाला नहीं। और अगर आपको लगे कोई चीज़ तकदीर में नहीं भी लिखी है तो फिर भी दुआ करनी चाहिए। दुआ वो ताकत रखती है जो आपके नसीब में भी नहीं, उसे भी आपका कर सकती है। और दुआ तकदीर को उस वक्त भी बदल सकती है जब वो फैसला कुन मरहलों पर दाखिल हो चुका हो। सुनो, अर सब्र की एक कहानी है और अर दुआ की एक मंजिल भी। ये ना सोचना कि तुम्हारा ये सब्र बग़ैर पल के ही रह जाएगा। कभी ये गुमान ना करना कि तुम्हारी दुआएं ज़ाया हो जाएगी। याद रखो, जिस रब से तुमने उम्मीद लगा रखी है ना, वो तो सातों आसमान और इस कायनात का मालिक है। तो जिस रब ने तुम्हारे वास्ते ये तकदीर लिखी है, वही तुम्हारे हालात को बदल देने पर कादिर है। बस तुम अपने रब की रहमत से कभी ना उम्मीद ना होना। बस इतना याद रखना कि अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है, और वो आपके लिए भी उस चीज़ को मुमकिन बनाने पर कादिर है जिसके लिए आप तड़प रहे हैं। बस आपको अपनी ये तड़प अल्लाह को दिखानी होगी, और तड़प दिखाने के लिए आपको वो ख़ास रवैया इख्तियार करना होगा जो एक बहादुर और फरमाबरदार मोमिन का होता है। आपको नमाज़ों के लिए दौड़ कर आना होगा, आपको अल्लाह को मनाने के लिए ओढ़ कर आना होगा। आपको अल्लाह की एक आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए अल्लाह के सामने हाजिर होना होगा। आपको रातों को जाग कर अपनी तलब के लिए अपनी झोली को फैलाना होगा। आपको दिन रात अपनी ज़ुबान को अल्लाह के ज़िक्र से तर करना होगा। और जानते हो, दुआओं में भी बहुत ताकत होती है, और जब तुम सच्चे दिल से अल्लाह से मांगते हो तो वो कभी तुम्हें मायूस नहीं करता, क्योंकि तुम्हारा रब बहुत बाइज़्ज़त है और उसको आया आती है तुम्हें खाली हाथ वापस लौटाते हुए। अल्लाह ताख़िर इसलिए नहीं कर रहा कि वो तुम्हें मायूस हो जाओ, बल्कि वो तो ताख़िर इसलिए कर रहा है कि जब उसे चीज़ को तुम्हारे नसीब का हिस्सा बनाया जाए तो तुम्हारी तड़प खुशी के आंसू में तब्दील हो जाए। सुनो, जब दुआओं में हाथ उठाते वक्त दिल बार बार कबूलियत का यकीन दिलाए तो समझ जाओ यही इशारा है कि तुम्हें मांगते रहना है, क्योंकि दुआ दिल को पुख्ता यकीन तभी होता है जब अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल करना चाहता है, क्योंकि अल्लाह बेमकसद तो नहीं दुआ के लिए आपकी बंद मुट्ठी को खोल कर मांगना सिखाता है। अल्लाह अपनी मर्ज़ी के बगैर तो कुछ भी आपकी रज़ा का हिस्सा नहीं बनाता।
کچھ تو بدلنا ہے، اللہ نے جو وہ طلب نہیں بدل رہا، کچھ تو ممکن ہونا ہے، یہ جو دل بار بار ناممکن مانگ رہا ہے۔ گنجائش ہے اب بھی معجزوں کی، تو وہی دعا لبوں پر آئی ہے، توکل رکھے اللہ کی چاہ ہے تو ہی تو آپ کی بھی چاہ بنی، دعا سب کر سکتی ہے، بس اس یقین کے ساتھ مانگنا کہ جو مانگ رہے ہو وہ دنیا کے لیے اور تمہارے لیے ناممکن ہے، مگر جس سے مانگ رہے ہو، جو اسے پورے نظام شمسی کو چلا رہا ہے، جو رات اور دن کو بدل رہا ہے، جو تمہارے جسم میں ایک نظام کے تحت خون کی گردش کروا رہا ہے، جو آج تک تمہیں ہر بار سنبھالتا آیا ہے، وہ رب یہ دعا بھی قبول کرے گا۔ اس سے جب بھی مانگو، جیسا بھی مانگو وہ سنتا ہے، بس یقین کو کامل کر کے مانگو۔ یہ جان لو جو مانگ رہے ہو وہ ممکن کرنا اس رب کے لیے مشکل نہیں۔ تم دیکھنا تمہیں خود نظر آئے گا تمہاری دعا قبول ہوتی ہوئی، معجزے تو تم کو خود دکھا لوگے۔ جانتے ہو رات کی تنہائی میں اللہ سے مانگے دعا مانگنا پھر بھی قبول نہ ہونا، یہاں تک کہ تک جانا، ٹوٹ جانا، کہ اللہ اب تمہیں امید بھی ٹوٹتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ یہ عالم دیکھ کر اللہ کہہ دیتا ہے، قبولیت سے نواز دیتا ہے، میرے بندے اداس نہ ہو، میں ہوں نا تیرے ساتھ۔ تم شکوے کرتے ہو کہ تمہیں تمہاری چاہت نہیں دی گئی، وہ تو 70 ماہوں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، تو وہ کیسے تمہیں غلط دے گا؟ اس کی چاہت ہے کہ تم اس کی چاہت پر راضی ہو جاؤ، تاکہ وہ تمہیں پھر تمہاری اس چاہت سے بھی زیادہ نواز دے۔ یاد رکھو تمہاری دعائیں سنی جا چکی ہیں، تمہارے صبر کا صلہ لکھا جا چکا ہے، اب تمہیں تمہارے یقین کے معجزے دکھائے جائیں گے، تاکہ تم جان سکو کہ مخلص دل اختتام میں ہمیشہ جیت جاتا ہے، اور تقدیریں اللہ کے ایک اشارے پر بدلی جاتی ہے۔ کتنا سکون ملتا ہے نا جب آپ کے لیے سارے راستے بند ہو جائے اور آپ کا دل کہے صبر رکھو، اللہ کی رحمت کا دروازہ بھی بند نہیں ہوتا۔ تو پھر آپ کا تہجد پڑھنے کا خیال آنا بے وجہ تو نہیں، آخر کچھ تو ہے جو ممکن ہونا ہے۔ اللہ ہمارے غموں اور پریشانیوں کو سمجھاتا ہے اور ہمیں اپنی رحمتوں سے نوازتا ہے۔ مایوس نہ ہونا، جن کے لیے مشکلات زیادہ ہوتی ہیں انہی کی طرف سے رب کی محبت اور انعام بھی زیادہ ہوتی ہے۔ ہمیشہ امید اور بھروسہ رکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ ہمارے صبر اور ایمان کو آزما کر ہمارے لیے بہترین انعام اور فضل کی طرف لے جاتا ہے۔ وہی اللہ ہے جو ہمیں ہر چیز سے نواز سکتا ہے۔ ہمیں اللہ کی ذات پر اور اس کے نوازشوں پر یقین رکھنا چاہیے۔ وہ ہمیں وہ ہر چیز دینے والا ہے جو ہم ابھی مانگ رہے ہیں، اور وہ ضرور عطا کرے گا۔ لاسٹ میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گی کہ جو بھی بہن بھائی میرے بیمار ہیں یا پریشان ہیں، اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے، پتہ نہیں کس کے آمین سے کس کی دعا قبول ہو جائے انشاءاللہ۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔